बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आपके इस चैनल की तरफ से और हमारे जितने दोस्त अटैच्ड हैं उन सब की तरफ से आपको ईद मुबारक। और यकीन यही है इंशाअल्लाह ताला कि जो भी कुर्बानी आपने दी होगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको ज़रूर कबूल फरमाया होगा। और अल्लाह ताला कबूल फरमाए हमारी जो कुर्बानी है या जो भी हमारी नीयत है उसमें अल्लाह ताला जो है अपनी खैर वाला अजर हमें अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आपके लिए अर्ज़ ये है कि अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल पे पहली दफ़ा विज़िट कर रहे हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो उसको लाइक कर लीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और कमेंट्स अपने ज़रूर दीजिएगा वीडियो जो आप देखें उसके बारे में। इसके अलावा अगर आप ऑलरेडी इस अपने चैनल का हिस्सा हैं, वीडियो आपने देखी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने वैल्यूएबल कीमती कमेंट्स जो हैं वो ज़रूर दीजिएगा। इसके अलावा आप लोग अगर अपना जायचा बनवाना चाहते हों, अपने बारे में, अपने से जुड़े मामलात के बारे में जानना चाहते हों तो दिए गए नंबर्स के ऊपर आप अपनी कंसल्टेशन जो है वो रिज़र्व कर सकते हैं और फिर 1-on-1 जो है थ्रू कॉल, वीडियो कॉल या ऑडियो कॉल आप कंसल्टेशन का सेशन मेरे साथ कर सकते हैं। इसके अलावा ज़िंदगी में बहुत सारे मसाइल भी होते हैं और उनके हल के लिए अगर आप कंसल्टेशन लेना चाहें कुरान करीम, रंग, रोशनी और खुशबू के ज़रिए तो भी आप अपनी कंसल्टेशन जो है दिए गए नंबर्स के ऊपर वो रिज़र्व कर सकते हैं। नाज़रीन, इस हफ्ते का पहला बुर्ज जिसके बारे में हम बात करने लगे हैं वो है बुर्ज हमल, एरीज, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। आप लोग अगर 21 मार्च से 20 अप्रैल की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज हमल है, जिसका हाकिम सैयारा मरीख यानी मार्स है। और अगर आपको किसी वजह से अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर आपके नाम का पहला हर्फ अलिफ है, लाम है या ऐन है तो भी आपका बुर्ज जो है वो एरीज यानी बुर्ज हमल है। आपका और हमारा ताल्लुक़ जिस दीन, मज़हब, मसलक से है, हम सब अल्लाह ताला की मखलूक हैं, तो हमें बतौर मखलूक चाहिए कि अपना ताल्लुक़ जो है वो अपने परवरदिगार के साथ, अपने पैदा करने वाले के साथ, पालने वाले के साथ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ उसको मज़बूत बनाएं। और बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि अपनी बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करें और कुरान करीम की तिलावत जो है वो रोज़ाना बुनियादों पर करें। दुरूद व सलाम और इस्तिग़फ़ार की कसरत जो है वो अपनी रूटीन में रखें, अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। और एरीज़ वालों के लिए इस हफ़्ते या अल्लाह या फ़त्ताह की 3 तस्बीहात जो हैं आप अपनी रूटीन में रखिएगा इस हफ़्ते में, बाद नमाज फ़जर अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। सदक़ात आप दीजिए, जो खाने पीने वाली अशियाँ हैं, अनाज, जो भी तौफ़ीक इस्तेदाद है उसके हिसाब से। अब चलते हैं आपकी रीडिंग की तरफ। तो एरीज़ वालों से ये अर्ज़ करूँगा मैं कि आप लोग इस हफ़्ते में अगर प्लान कर रहे हैं कोई हस्ब हैसियत कोई सवारी, कोई आप बाइक या गाड़ी के बारे में सोच रहे हैं तो वो पॉसिबिलिटी ज़रूर होगी इंशाअल्लाह ताला। और इसके अलावा जो अनएम्प्लॉयड हैं लोग एरीज़ वाले, उनको रोज़गार की खुशखबरी जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से एक अच्छे रोज़गार की खुशखबरी जो है वो ज़रूर मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। और नसीब के यावरी करने से बहुत सारे पेचीदा मसाइल जो हैं इंशाअल्लाह ताला उनका ख़ात्मा होगा और आपकी जो परेशानी है, स्ट्रेस का लेवल है, उसमें कमी आएगी इंशाअल्लाह ताला। कुछ रिश्तेदार, कुछ दोस्त, अहबाब, करीबी लोग जो हैं वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हुए नज़र आ सकते हैं। और आप लोगों ने जल्दबाजी से गुरेज करना है, वरना खुदा न खास्ता फिर आपको पता है कि नुकसान का अंदेशा होता है। अल्फाज की अदायगी जो है वो सोच समझ कर जो है वो करें। कानूनी अमूर और असूलों की जो पासदारी है वो आप ज़रूर कीजिए। और इसके अलावा जो ओवरऑल
एम्प्लॉयमेंट के और एजुकेशन के हालात हैं वो इस हफ्ते में बेहतर होंगे। आप लोगों ने करना ये है कि अपना अगर ब्लड सर्कुलेशन से रिलेटेड कोई हेल्थ इशू है तो उसको आपने इग्नोर बिल्कुल नहीं करना। नाज़रीन, अगला बुर्ज जिसकी अब हम बात करने लगे हैं वो है बुर्ज सौर, जिसको इंग्लिश में हम टॉरस कहते हैं। आप लोग अगर 21 अप्रैल से 21 मई की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज एस्ट्रोलॉजिकली टॉरस है, सौर है। और अगर आपको किसी वजह से अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर आपके नाम का पहला हर्फ बे है या वाव है तो भी आपका बुर्ज जो है वो सौर यानी टॉरस है, जिसका हाकिम सैयारा वीनस यानी जोरा है। आपका और हमारा ताल्लुक़ जिस दीन मज़हब मसलक से है, हम सब अल्लाह ताला की मखलूक हैं, अल्लाह रब्बिल आलमीन है। तो हमें अपने खालिक के साथ बतौर मखलूक अपने ताल्लुक़ को बहुत ज़्यादा मज़बूत बनाना चाहिए। ईमान, भरोसा, यकीन अपना जो है अपने खालिक यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर रखना चाहिए। और बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि अपनी बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करें, कुरान करीम की तिलावत को अपना रोज़ाना के मामूलात में शामिल करें और दुरूद सलाम और इस्तिग़फ़ार की जो कसरत है उसको भी अपनी डेली रूटीन्स का हिस्सा हमें बनाना चाहिए। आप लोगों के लिए इस हफ्ते के लिए या अल्लाह या रहीमो की 3 तस्बीहात जो हैं वो आप कीजिए बाद नमाज फ़जर अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ। सदक़ात जो हैं वो आप दें खाने पीने वाली अशिया के, जो भी आपकी तौफ़ीक और इस्तेदाद है उसके हिसाब से। अब चलते हैं आपकी रीडिंग की तरफ। टॉरस वालों से ये अर्ज़ करूँगा कि इस हफ्ते में आप नोटिस करेंगे कि आपके दोस्त जो हैं वो आपके साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके दोस्त जो हैं जो स्टडीज़ में आपसे कुछ बेहतर हैं वो, इसके अलावा जो असातिज़ा हैं वो भी आपके साथ बतौर स्टूडेंट एक अच्छा जो कोऑपरेशन है चीज़ों के हवाले से, समझाने के हवाले से वो ज़रूर करते हुए नज़र आएंगे इंशाअल्लाह। ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो दोस्तों या करीबी लोगों के ताउन से इंशाअल्लाह माली और आपके जो घरेलू अगर खुदा न खास्ता कोई मसाइल हैं तो उनमें काफ़ी हद तक आप कमी होते हुए देखेंगे इंशाअल्लाह। आपका रवैया जो है ओवरऑल इस वीक में वो रहेगा एक्सपेरिमेंटल, तजर्बाती रवैया जो है। कुछ चीज़ें नई जो हैं वो आपके तजुर्बे में आएंगी और आपके लिए कुछ अच्छे तजुर्बात जो हैं वो इंशाल्लाह ज़रूर होंगे। इसके अलावा आपकी जो मसरूफ़ियत या मसरूफ़ियात हैं और ज़िम्मेदारियाँ, इनमें इजाफ़ा होता हुआ नज़र आ सकता है। इसके अलावा आमदन में जो इजाफ़ा है उससे इंशाअल्लाह माली मसाइल और परेशानियों का ख़ात्मा जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से होगा इंशाअल्लाह ताला। इस वीक में आप लोग अपने घर में पार्टी या तकरीब का कोई एहतमाम जो है वो भी करते हुए नज़र आ सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा आप लोगों के जो रूहानियत का शौक़ है ना उसमें भी इजाफ़ा होता हुआ नज़र आएगा इंशाअल्लाह। जो अनएम्प्लॉयड हैं उनके लिए कोई गुड न्यूज़ जो है एम्प्लॉयमेंट के रेफरेंस से वो आ सकती है, या वो 100 अफराद टॉरस लोग जो अपनी मुलाजमत को तब्दील करना चाह रहे हैं, किसी बेहतर ऑप्शन पे जाना चाह रहे हैं, तो वो चांस जो है उसके हवाले से भी कोई आपको मैसेज या ईमेल जो है या फ़ोन कॉल वो आ सकती है। सेहत के लिए आप लोगों ने सिर्फ ENT से रिलेटेड जो मामला है ना, ईयर नोज़ थ्रोट, उनका आपने जो है वो ख़ास ख्याल रखना है। सेहत में अगर ये मामला पैदा हो रहा है तो आपने इसको इग्नोर नहीं करना। नाज़रीन, इस हफ्ते का अगला बुर्ज जो है बुर्ज जोज़ा है। उर्दू में, अरबी में, फ़ारसी में जोज़ा और इंग्लिश में जेमिनाई। आप लोग अगर 22 मई से 21 जून की तवारीख़ में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है वो एस्ट्रोलॉजिकली जो है वो बनता है जोज़ा। और अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता मगर आपके नाम का अगर पहला हर्फ जो है वो काफ है या काफ है तो भी आपका बुर्ज जो है वो जोज़ा है, जेमिनाई है, जिसका हाकिम सैयारा जो है अतारद यानी मरकरी है।
آپ کا اور ہمارا تعلق جس دین مذہب مسلک سے ہے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں ہم سب، اللہ رب العالمین ہے، تو بطور مخلوق ہمیں چاہیے کہ اپنے خالق یعنی اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے تعلق کو، اپنے ریلیشن کو اسٹرانگ بنائیں، اپنے کانٹیکٹ کو بڑے خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ مضبوط بنائیں۔ بطور مسلمان ہمیں چاہیے کہ جو ہماری باعمل نمازیں ہیں ان کی حفاظت ہمیں کرنی چاہیے، قرآن کریم کی تلاوت کو روزانہ کی بنیاد پہ ہمیں کرنا چاہیے، خیر و برکت کا باعث ہے، اور درود و سلام اور استغفار کی جو کثرت ہے وہ اپنی روٹینز میں ہمیں شامل ضرور کرنی چاہیے۔ بدھ جوزہ والوں کے لیے یا اللہ یا مالک الملک کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اس ہفتے آپ کو روٹین میں رکھنی چاہیے، بعد از نماز فجر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ صدقات جو ہیں وہ کھانے پینے والی اشیاء کے دیجیے، جو آپ کی توفیق اور استعداد ہے اس کے حساب سے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں۔ جوزہ والوں سے یہ عرض کروں گا کہ ملازمت سے متعلقہ امور جو ہیں انشاءاللہ ان میں بہتری آئے گی اس ہفتے میں، اور کچھ لوگ بہتر ملازمت کی تبدیلی کا جو سوچ رہے ہیں ان کے لیے بھی اچھی اپرچونٹیز جو ہیں وہ انشاءاللہ بن سکتی ہیں۔ کوئی سفر کا پروگرام ہے بیرون ملک اگر آپ کا، وہ بھی آپ کا بنتا ہوا نظر آتا ہے، یعنی آپ بیرون ملک کا جنہوں نے سفر جوزہ افراد نے میل یا فیمیل کیا ہے وہ بھی آپ سمجھ لیجیے کہ ایگزیکیوٹ ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ ڈرائیونگ کرتے وقت آپ لوگوں نے محتاط رہنا ہے، اگر خود ڈرائیو کر رہے ہیں تو محتاط رہیے۔ اس کے علاوہ اگر کسی جگہ پہ کوئی بحث یا مباحثہ ہو رہا ہے تو آپ اپنی لمٹ جو ہے اس کو خود مقرر کیجئے اور اس لمٹ کو ایکسیڈ نہ کیجئے۔ اس کے علاوہ جو کاروباری افراد ہیں جوزہ سے جن کا تعلق ہے، جو جیمنائی ہیں، ان کا کاروبار جو ہے انشاءاللہ وہ وسعت اختیار کرتا ہوا نظر آئے گا، اور آمدنی میں بھی خاطر خواہ اضافہ جو ہے اس کا امکان موجود ہے انشاءاللہ تعالی۔ صحت جو ہے وہ تھوڑی سی متاثر ہو سکتی ہے، لہٰذا آپ نے خوراک کا جو خیال ہے وہ ضرور رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ شریک حیات کا تعاون جو ہے وہ بھی انشاءاللہ حاصل رہے گا، جس کی وجہ سے گھریلو جو آپ کا ماحول ہے وہ بے حد پرسکون رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ آپ سے یہ عرض کروں گا کہ قانونی معاملات سے گریز کیجئے، بہتر رہے گا۔ اور ایک خاص چیز جو میں آپ کو عرض کرنے لگا ہوں، اگر آپ کا تعلق کسی ایسے کام سے ہے کہ جس میں لوگ انوالو ہیں، یعنی اگر آپ سماجی طور پہ ایکٹیو ہیں، تو سماجی امور میں آپ نے اپنا رویہ جو ہے وہ انتہائی سنجیدہ جو ہے وہ رکھنا ہے۔ اس میں آپ نے بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کو مد نظر رکھ کے، اگر آپ سے فیصلے کرنے کو کہا جا رہا ہے سماجی لیول پہ، آپ نے جلد بازی سے نہیں کرنا، یو ہیو ٹو ٹیک یور ٹائم، اور پھر جو ہے آپ فیصلہ کیجئے سنجیدگی کے ساتھ۔ ناظرین، اگلا برج اس ہفتے کا جو ہے وہ ہے برج سرطان، کینسر جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ آپ لوگ اگر 22 جون سے 23 جولائی کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج سرطان یعنی کینسر ہے، جس کا حاکم سیارہ قمر یعنی مون ہے۔ اور اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ کا نہیں پتہ، مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ ہے، حلوے والی ہے، گول ہے، یا 2 آنکھوں والی ہے، تو بھی آپ کا برج سرطان ہے۔ ہم سب جو ہیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ہمارا تعلق جس دین مذہب مسلک سے بھی ہو، اللہ رب العزت ہی ہمارا خالق، مالک اور معبود ہے، اور عالم الغیب بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اور یہ جو علم ہے ایسٹرالوجی کا، یہ بس آپ سمجھ لیجئے کہ اس کی ایک حد اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہے، 100% جاننے والی پاک ذات اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اچھا، برج سرطان والوں سے میں یہ عرض کروں گا کہ اس ہفتے میں اگر آپ اپنی روٹین میں یا اللہ یا باعث ہو کی 3 تسبیحات رکھیں تو بعد از نماز فجر، تو باعث برکت، بہت زیادہ باعث برکت ہے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ یہ جو ہفتہ ہے اس میں بہت ساری چیزیں پازیٹیو ہونے جا رہی ہیں انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ آپ نے یہ جو روٹین فالو کرنی ہے، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور بعد از نماز فجر جو ہے
اپنی اس تسبیح کو کیجیے۔ اس کے علاوہ جو باعمل نمازیں ہیں ہماری، ہمیں ان کی حفاظت کرنی چاہیے۔ قرآن کریم کو روزانہ بنیاد پہ ہمیں تلاوت کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ درود و السلام اور استغفار جو ہے اس کو کثرت سے کرنا چاہیے روٹین میں۔ آپ کا جو ہے نا لیول، مطلب جو توفیق اور استعداد ہے اس کے حساب سے صدقہ دیجیے، اناج کا، کھانے پینے والی جو اشیاء ہیں ان کا۔ اب چلتے ہیں آپ کی ریڈنگ کی طرف۔ آپ سے یہ عرض کروں گا جناب کہ بہت سے مسائل کا مستقل اور بہتر حل اللہ تعالیٰ آپ کو اس ہفتے جو ہے وہ عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ although معاملات کے حل میں آپ نے بھی کافی محنت کی ہے، تو آپ کی اس محنت کا ثمر جو ہے یعنی پھل وہ آپ کو ضرور ملے گا انشاءاللہ۔ رشتہ داروں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ مزید مستحکم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کی خود اعتمادی میں انشاءاللہ بہت اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا، جس کی وجہ سے آپ لوگ مستحکم فیصلے کرتے ہوئے نظر آ سکیں گے۔ آپ لوگوں نے غصے پہ اور جذبات پہ جو ہے وہ قابو رکھنا ہے، اور صبر تحمل سے تھوڑا سا کام لے کے پھر ڈیسیژنس کی طرف جو ہے وہ جانا ہے۔ مالی پوزیشن بھی جو ہے وہ انشاءاللہ مستحکم رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ کے جو کریٹیو کام ہیں، تخلیقی کام، ان کو سراہے جانے کے امکانات بہت زیادہ روشن ہیں۔ معدے سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ ایک خاص بات آپ کے لیے یہ ہے کہ جو حاسدین ہیں وہ انشاءاللہ زیر ہوتے ہوئے آپ لوگوں کو نظر آ سکتے ہیں۔ اس ہفتے کا جو اگلا برج ہے برج اسد ہے۔ اردو میں، عربی میں، فارسی میں اسد اور انگلش میں لیو۔ آپ لوگ اگر 24 جولائی سے 23 اگست کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج جو ہے وہ اسد یعنی لیو ہے، جس کا حاکم سیارہ سورج ہے۔ اور اگر کسی بھی وجہ سے آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے، مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ میم ہے یا انگلش کا الفابیٹ ایم ہے، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ اسد یعنی لیو ہے۔ آپ اور ہم سب اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، اور بطور مخلوق ہمیں چاہیے کہ اپنے خالق کے ساتھ، اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنائیں۔ بطور مسلمان ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی باعمل نمازوں کی حفاظت کریں، قرآن کریم کی تلاوت کو روزانہ کی بنیاد پر کریں، انتہائی سے بھی زیادہ خیر و برکت کا باعث ہے۔ اس کے علاوہ درود السلام اور استغفار کی کثرت جو ہے وہ بھی ہمیں اپنی روٹینز میں ضرور شامل کرنی چاہیے۔ اچھا، آپ لوگوں کے لیے یا اللہ یا ودودو کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اس ہفتے آپ بعد از نماز فجر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اپنی روٹین میں ضرور رکھیں۔ اور صدقات جو ہیں وہ آپ اپنی توفیق اور استعداد کے حساب سے اناج یعنی کھانے پینے والی جو چیزیں ہیں وہ جتنی آپ بطور صدقہ دے سکیں وہ دیں۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب۔ لیو والوں سے عرض کروں گا کہ اس ہفتے میں نا آپ کی جو سوشل لائف ہے وہ کافی زیادہ ایکٹیو رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ بہت ساری جگہیں ایسی جہاں پہ آپ کو بولنے کا، بات کرنے کا موقع ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ الفاظ کی ادائیگی سے پہلے آپ نے اچھے طریقے سے سوچنا ہے، پھر الفاظ کو ادا کرنا ہے، ورنہ خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ بعد میں کوئی پچھتاوا یا کوئی پرابلم ہو۔ صحت میں آپ لوگوں نے جو بلڈ پریشر سے ریلیٹڈ یا کوئی اینڈوکرین سسٹم کا اگر پرابلم ہے تو اس کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ مالی پوزیشن اگر دیکھتے ہیں ہم لیو والوں کی تو وہ بہتر ہوتی ہوئی جو ہے وہ نظر آتی ہے انشاءاللہ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں اولاد سے ریلیٹڈ جو پریشانی کا باعث آپ سمجھتے ہیں کہ رہی ہیں، اس ہفتے میں انشاءاللہ آپ دیکھ سکیں گے کہ وہ چیزیں جو ہیں وہ باعث راحت جو ہیں اولاد سے ریلیٹڈ وہ ہوتی ہوئی ضرور نظر آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے علاوہ جو آپ کی جائز خواہشات ہیں ان کی تکمیل، اور خاص طور پہ محبت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان میں آپ بہت زیادہ پازیٹیوٹی انشاءاللہ دیکھ سکیں گے۔ اس کے علاوہ اندرون ملک جو ہے وہ بھی آپ کا سفر جو ہے اس ہفتے وہ رہتا ہوا نظر آتا ہے، وہی یعنی آپ کی جو سوشل لائف ہے اس کے حوالے سے۔
इसके अलावा आपकी जो तख्लीकी सलाहियतें हैं लियो वालों की, लीडरशिप क्वालिटीज़ जो हैं वो उभर के सामने आती हुई नज़र आ सकती हैं। आप लोगों ने ब्लड रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं, अगर आप मेडिकेशन पे हैं ऑलरेडी और उससे आपने देखा कि कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, तो बहुत ज़्यादा चांसेस ये हैं मुआलिज की तब्दीली और मेडिकेशन की जो तब्दीली है वो इस हफ्ते में मुमकिन हो सकती है। इस हफ्ते का अगला बुर्ज जो है बुर्ज सुंबला है, जिसको इंग्लिश में वर्गो कहते हैं और उर्दू अरबी फ़ारसी में इसको सुंबला कहा जाता है। आप लोग अगर 24 अगस्त से 23 सितंबर की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है वो सुंबला यानी वर्गो है, जिसका हाकिम सैयारा अतारद है। और अगर आपको किसी भी वजह से अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर आपका नाम पे या गैन से शुरू होता है तो भी आपका बुर्ज जो है वो सुंबला यानी वर्गो है। आपका और हमारा ताल्लुक़ भले जिस दीन मज़हब मसलक से हो, हम सब के सब अल्लाह ताला की मखलूक हैं। तो बतौर मखलूक हमें चाहिए कि अपने खालिक के साथ अपना रिश्ता जो है उसको मज़बूत बनाएं। बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि हम अपनी नमाज़ों की, बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करें और कुरान करीम जो है उसकी तिलावत रोज़ाना बुनियादों पर करें। इसके अलावा दुरूद व सलाम और इस्तग़फ़ार जो है वो भी, उसकी कसरत भी हमें रोज़ाना करनी चाहिए। आप लोगों के लिए, वर्गो वालों के लिए इस हफ्ते या अल्लाह हो या सलामो की 3 तस्बीहात मैं अर्ज़ कर रहा हूँ बाद अज़ नमाज़ फ़जर अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। सदक़ात जो हैं वो आप दीजिए जो अनाज या खाने पीने वाली चीज़ें ना, उनसे रिलेटेड चीज़ों के जो तौफ़ीक और इस्तेदाद है उसके हिसाब से। आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। वर्गो वालों से मैं ये अर्ज़ करूँगा कि आपकी जो है ना रिसर्च कैपेबिलिटीज़, तहकीक करने वाली जो सलाहियतें हैं वो आप देखेंगे इस हफ्ते वो उजागर होती हुई नज़र आएंगी। और आप ख़ास तौर पे अगर किसी रिसर्च पे काम कर रहे हैं, कोई लॉक लग गया था, कुछ चीज़ रुक गई थी, वो इस हफ्ते जो है वो चीज़ बिल्कुल क्लियर होती हुई नज़र आएगी और आपकी ज़िंदगी के जो शब रोज़ है ना वो बदलते हुए नज़र आएंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा ज़मीन, जायदाद, इसकी ख़रीद व फ़रोख्त और जो ज़राअत या एग्रीकल्चर से ताल्लुक़ रखने वाले वर्गो अफराद हैं उनके लिए ये हफ़्ता जो है काफ़ी बेहतरी लाएगा इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा अगर आप लोग पार्टनरशिप में बिज़नेस कर रहे हैं तो उसमें भी आप जो है वो फ़ायदा होता हुआ देख सकेंगे इंशाअल्लाह ताला। इज़्ज़त और वक़ार में जो है वो भी इजाफ़ा होता हुआ अल्लाह की मेहरबानी से नज़र आएगा। स्टूडेंट्स, वर्गो स्टूडेंट्स अगर परेशान हैं, ख़ास तौर पे जो हायर लेवल पे, रिसर्च लेवल पे स्टडीज़ कर रहे हैं, उनको असातिज़ा का ताउन जो है वो हासिल होगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा मोहब्बत के जो मामलात हैं, अगर उनमें कोई प्रॉब्लम थी तो वो चीज़ें बेहतर होंगी इंशाअल्लाह और आप अपने आप को बहुत बेहतर महसूस ज़रूर करेंगे इंशाअल्लाह। आपसे सिर्फ़ एक मैं अर्ज़ करूँगा कि जल्दबाज़ी से आप लोगों ने गुरेज़ करना है और गुस्से और जज्बात पे आपने अपना काबू रखना है, सब्र और तहम्मुल से काम लेना, वरना खुदा न खास्ता कोई लड़ाई झगड़ा या कोई कानूनी मामलात जो हैं वो दरपेश हो सकते हैं। अल्लाह ना करे। अच्छा, सेहत के हवाले से वर्गो वालों से मैं ये अर्ज़ करूँगा कि आप लोगों ने बोन्स और जॉइंट्स का जो एरिया है ना, अगर उसमें कोई ऑलरेडी मेडिकेशन ले रहे हैं या नई कोई प्रॉब्लम आप फील कर रहे हैं तो आपने उसको इग्नोर नहीं करना। फौरी तौर पे आपने अपने मुआलिज या डॉक्टर या जहाँ जो भी ट्रीटमेंट आप लेते हैं उससे आपने राब्ता ज़रूर करना है। अगला बुर्ज जो है इस हफ्ते के लिए बुर्ज मीज़ान है। इंग्लिश में इसको लिब्रा कहते हैं, उर्दू अरबी फ़ारसी में मीज़ान। आप लोग अगर 24 सितंबर से 23 अक्टूबर की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है वो मीज़ान है।
यानी लिब्रा है, और जिसका हाकिम सितारा ज़ुहरा यानी वीनस है। अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ जो है वो रे, ते या तोए है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो मीज़ान है। आपका और हमारा ताल्लुक़ जिस दीन, मज़हब, मसलक से भी हो, हम सब अल्लाह ताला ही की मखलूक हैं, और बतौर मखलूक हमें अपना ताल्लुक़ जो है अपने खालिक यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ वो मज़बूत करना है। और बतौर मुसलमान हमें अपनी बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करनी चाहिए, कुरान करीम की तिलावत जो है वो रोज़ाना बुनियादों पर करनी चाहिए, और दुरूद सलाम और इस्तग़फ़ार जो है इसकी कसरत भी हमें लाजमी तौर पे अपनी रूटीन्स में शामिल करनी चाहिए। इस हफ़्ते बुर्ज मीज़ान वालों के लिए या अल्लाह या समीओ की 3 तस्बीहात जो हैं वो आप कीजिए बाद अज़ नमाज फ़जर अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ। सदक़ात जो हैं वो आप दीजिए खाने पीने वाली जो अशिया हैं उनके, अपनी तौफ़ीक और इस्तेदाद के हिसाब से। आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं। इस वीक के लिए मैं ये अर्ज़ करूँगा कि कुछ मामलात आपके कारोबारी या आपकी जहाँ पे जॉब है वहाँ पे या घर में अगर कुछ मामलात गलत फ़हमी का शिकार थे, तो वो गलत फ़हमी जो है वो इंशाअल्लाह, या गलत फ़हमियाँ जो थी वो दूर हो सकेंगी इंशाअल्लाह ताला। और फिर आप अपने ख़यालात का इजहार भी जो है वो बेहतर अंदाज में करते हुए नज़र आ सकेंगे। इसके अलावा मुलाजिम पेशा अफराद के लिए ये हफ़्ता जो है लिब्रा वालों के लिए ये ख़ास अहमियत का हामिल है। इसमें यह है कि आपके रिलेशंस अगर आपके सीनियर्स के साथ किसी भी वजह से बैलेंस उनका ख़राब हुआ था, तो वो चीज़ें ठीक होती हुई नज़र आएंगी इंशाअल्लाह ताला। इस हफ़्ते जो आपके मामलात हैं पसंद से रिलेटेड या मोहब्बत से रिलेटेड, उनमें भी आप बेहतरी आती हुई ज़रूर देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। दूसरों की ज़रूरियात का ख़्याल भी आप बेहतर अंदाज में रख सकेंगे। आप पर भरोसे में इजाफ़ा होगा, यानी आपके जो करीबी लोग हैं वो आप पे मज़ीद जो है भरोसा उनका स्ट्रॉन्ग होगा इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा अगर आप पार्टनरशिप में कोई नया काम करना शुरू करना चाह रहे हैं तो आप ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपने उसके ऊपर वर्किंग तो कंप्लीट कर ली है। अब आप अगर डिसीजन लेना चाहते हैं तो उसको शुरू कीजिए इंशाअल्लाह। इसके अलावा औलाद जो है वो इंशाअल्लाह बाइस राहत जो है वो ज़रूर होगी अल्लाह ताला की मेहरबानी से। आप लोगों ने अगर कोई रोल ऐसा एडॉप्ट किया हुआ है फैमिली में, मिसाल के तौर पे अगर आप फैमिली के बड़े हैं तो कुछ मसाइल ऐसे आपके सामने लाए जा सकते हैं जिनको आप बड़े एहसन तरीके से हल करते हुए ज़रूर नज़र आएंगे इंशाअल्लाह ताला। और दूसरा ये है कि अगर आपने बैरून मुल्क सफ़र का कोई प्लान किया हुआ था तो वो भी इस हफ्ते जो है वो होता हुआ ज़रूर नज़र आएगा इंशाअल्लाह ताला। सेहत में आपने मैदे से रिलेटेड मामलात और बोन्स और जॉइंट से रिलेटेड जो मामलात हैं उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अगला बुर्ज इस हफ्ते के लिए बुर्ज अकरब है। उर्दू, अरबी, फ़ारसी में अकरब और इंग्लिश में स्कॉर्पियो। आप लोग अगर 24 अक्टूबर से 22 नवंबर की तवारीख़ में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज अकरब है, जिसका हाकिम सैयारा मरीख है। और अगर आपको किसी वजह से अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, पता नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ जो है वो नून है या ये है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो अकरब यानी स्कॉर्पियो है। अच्छा, आप लोगों ने जिस दीन मज़हब से आपका ताल्लुक़ है, हमारा ताल्लुक़ है, हम सब जो हैं अल्लाह ताला ही की मखलूक हैं। तो बतौर मखलूक हमें चाहिए कि अपने खालिक के साथ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने रिलेशन को, ताल्लुक़ को मज़बूत बनाएं। बतौर मुसलमान हमें अपनी बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करनी चाहिए। इसके अलावा दुरूद सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत, कुरान करीम की तिलावत, ये रोज़ाना बुनियादों पे हमें ज़रूर करनी चाहिए। सदक़ात जो हैं वो खाने पीने से जुड़ी जो अशियाँ हैं हमें अपनी तौफ़ीक और इस्तेदाद के हिसाब से वो देने चाहिए। आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं। स्कॉर्पियो वालों से ये अर्ज़ करूँगा कि आप अगर पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं ना, तो
آپ کا جو پارٹنرشپ والا کام ہے وہ وسعت اختیار کرتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ بے روزگار ہیں تو آپ کو بہت اچھے روزگار کی خوشخبری جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ عطا ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کی خود اعتمادی میں بھی اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور کچھ اچھے فیصلے جو ہیں اپنی ذات سے ریلیٹڈ، فیملی سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ آپ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ آپ کی ذہنی اور جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں ان میں بھی انشاءاللہ اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ مالی پوزیشن جو ہے آپ کی وہ بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور اگر آپ ملازمت کر رہے ہیں، سرکاری ملازمت کر رہے ہیں یا پرائیویٹ ملازمت کر رہے ہیں، اگر ان میں کوئی معاملات میں آپ کہہ لیں کہ کوئی پرابلم تھی تو وہ پرابلم بھی اس ہفتے انشاءاللہ دور ہوتی نظر آئے گی۔ آپ سے یہ عرض کروں گا کہ والدین کی صحت کا جو خیال ہے وہ آپ نے ضرور رکھنا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کا جو سوشل سرکل ہے وہ کسی حد تک آپ دیکھیں گے کہ تھوڑا سا ایکسپینڈ کر رہا ہے، بس وسیع ہو رہا ہے، اور کچھ ایسے لوگوں کے ساتھ آپ کی ملاقات اس ہفتے میں ممکن ہو سکتی ہے کہ جن کی وجہ سے آپ کو آنے والے دنوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے فائدہ مل جائے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مسبب الاسباب ہے، سبب بنا دیتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جن اسکارپیو افراد نے کوئی پرائز بانڈز وغیرہ خرید کر رکھے ہیں یا لاٹری وغیرہ کا کوئی سلسلہ ہے تو اس سلسلے میں بھی آپ کو کامیابی ضرور مل سکتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کا جو ایبڈومن کا ایریا نا، پیٹ سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں، وہ صحت جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے۔ اگر کوئی ایسی انڈیکیشن آئے تو آپ نے فوری طور پہ اس کو ایڈریس کرنا ہے، ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، اور اس کو آپ نے اگنور نہیں کرنا۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی روحانی سفر کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی عین ممکن ہے کہ وہ پاسبل ہو سکتا ہے انشاءاللہ۔ اس ہفتے کا اگلا برج جو ہے وہ ہے برج قوس، سیجیٹیریس، جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ آپ لوگ اگر 23 نومبر سے 21 دسمبر کی تاریخوں میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے تو آپ کا برج جو ہے وہ قوس یعنی سیجیٹیریس ہے، جس کا حاکم سیارہ مشتری ہے، جوپیٹر ہے۔ اور اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ فے ہے تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ قوس یعنی سیجیٹیریس ہے۔ آپ کا اور ہمارا تعلق جس بھی دین سے ہے، جس مسلک کو ہم فالو کرتے ہیں، اصل میں تو ہم سب اللہ تعالیٰ ہی کی مخلوق ہے نا، اللہ رب العالمین ہے۔ تو بطور مخلوق ہمیں چاہیے کہ اپنا تعلق جو ہے اپنے خالق یعنی اللہ رب العزت کے ساتھ اس کو بہترین بنائیں۔ بطور مسلمان ہمیں چاہیے کہ اپنی باعمل نمازوں کی حفاظت کریں، قرآن کریم اور درود السلام اور استغفار کی جو روٹین ہے وہ روزانہ بنیادوں پہ اپنی زندگیوں میں ہمیں شامل کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ یا اللہ یا خبیروں کی 3 تسبیحات آپ بعد نماز فجر جو ہے اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اس ہفتے اپنی روٹین میں رکھیے۔ صدقات جو ہیں وہ آپ کھانے پینے سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں ان کے دیجیے، جو بھی توفیق اور استعداد ہے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں۔ اس ویک کے لیے جو سیجیٹیرینز ہیں ان سے میں یہ عرض کروں گا کہ کچھ مالی مسائل جو ہیں وہ پیش آ سکتے ہیں، مگر یہ ہے کہ کسی عزیز کی ہیلپ سے، کسی دوست کی ہیلپ سے کافی حد تک وہ مطلب آپ کہہ لیں کہ آپ کو ایزی کر سکتے ہیں، یعنی ہیلپ مل سکتی ہے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو پلاننگ کے ساتھ چلیے تو پھر خاطر خواہ فائدہ جو ہے وہ ممکن ہے انشاءاللہ۔ اور اگر آپ بے روزگار ہیں تو روزگار کی خوشخبری یعنی کوئی جاب وغیرہ، یا آپ لوگ اگر کیریئر سے ریلیٹڈ میٹرز میں پریشان ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس ہفتے ان میں بہتری آتی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ مگر یہ ہے کہ مقاصد میں کامیابی کے لیے تھوڑی سی محنت آپ کو ایکسٹرا کرنی پڑ سکتی ہے۔ ڈرائیونگ کے دوران آپ لوگوں نے غیر محتاط رویہ بالکل نہیں رکھنا اور بہت احتیاط کے ساتھ ڈرائیونگ جو ہے وہ آپ نے کرنی ہے۔ اور والدین کی جو صحت ہے، خاص طور پہ والد صاحب کی جو صحت ہے، اس کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ میرڈ ہیں
اور صاحب اولاد ہیں माशाअल्लाह, तो फिर बच्चों से मुतल्लका जो उमूर हैं उनमें भी मसरूफ़ियत इस हफ़्ते रहती हुई नज़र आ सकती है. आपकी तवज्जो जो है तख्लीकी कामों की तरफ भी रहती हुई नज़र आ सकती है. ख़ास तौर पे वो लोग जो आर्ट के शोबे के साथ मुंसलिक हैं उनके हवाले से कुछ अच्छी तख्लीक़ात जो हैं वो आप करते हुए नज़र आ सकते हैं. इसके अलावा जो हाउस वाइफ्स हैं सेजिटेरियस, वो घर की सजावट, तज़ईन, आराइश की तरफ जो हैं उनकी तवज्जो रहती हुई नज़र आ सकती है. इसके अलावा सेहत में आपने अपनी जो डेंटल हेल्थ है ना, दांतों से रिलेटेड जो मैटर्स हैं उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है. अगला बुर्ज इस हफ्ते के लिए बुर्ज जद्दी है, इंग्लिश में जिसको कैप्रिकॉन कहते हैं. आप लोग अगर 23 दिसंबर से 20 जनवरी की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है वो जद्दी यानी कैप्रिकॉन है. और अगर आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ का किसी भी वजह से इल्म नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ जो है वो जे है, जाल है, जोए है, गाफ है, खे है, सीन है या जीम है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो जद्दी है, कैप्रिकॉन है, जिसका हाकिम सैयारा ज़ुहल यानी सैटर्न है. और हम लोग अल्लाह ताला की मखलूक हैं, भले हमारा ताल्लुक़ जिस दीन मज़हब मसलक से हो, तो बतौर मखलूक हमें चाहिए कि अपना ताल्लुक़ जो है ना वो अपने खालिक यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ उसको मज़बूत और बेहतरीन बनाएं. और बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि अपनी बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करें, हम लोग कुरान करीम की तिलावत रोज़ाना बुनियादों पर करें और दरूद सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत जो है वो भी रोज़ाना बुनियादों पर करें. इसके अलावा कैप्रिकॉनियंस जो हैं उनसे मैं ये अर्ज़ करूँगा कि आप लोग इस हफ़्ते या अल्लाह या लतीफ़ों की 3 तस्बीहात जो हैं वो अपनी रूटीन में रखिए. बाद अज़ नमाज फ़जर अव्वल व आखिर 3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ. सदक़ात जो हैं वो आप अपनी तौफ़ीक और इस्तेदाद के हिसाब से अनाज या खाने पीने वाली अशिया के ज़रूर दीजिए, क्योंकि सदका जो है वो रद्द बला होता है. आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं. इस हफ्ते में कैप्रिकॉनियंस जो हैं बड़ी शिद्दत के साथ महसूस करेंगे कि पॉजिटिविटी जो है, मस्बत एनर्जी जो है उसको बड़ी शिद्दत के साथ आप लोग महसूस करेंगे. आपकी सोच जो है वो पॉजिटिव रहेगी इंशाअल्लाह, और उसकी वजह से बहुत से मसाइल आपके जो हैं वो अल्लाह ताला हल फरमाएगा. जो आपके कारोबारी मामलात थे, कोई मुलतवी हुए थे, डिले हुए थे, वो भी अच्छे तरीके से इंशाअल्लाह एग्जीक्यूट होना शुरू हो सकते हैं. इसके अलावा अगर आपकी कोई जॉब है इस तरह की कि आप किसी बड़ी पोस्ट के ऊपर काम कर रहे हैं और आपको किसी चैलेंज का सामना था, वो जो चैलेंज है आप बखूबी जो है उसको मतलब निभाते हुए वो नज़र आ सकते हैं इंशाअल्लाह ताला. आप लोग अगर बैरून मुल्क सेटल होने का सोच रहे हैं और उस सिलसिले में आपको कोई डिले का सामना था, तो आप अपने जो पेपर्स हैं उनको रीअरेंज कीजिए इस वीक में, और आप देखेंगे कि उसका रिज़ल्ट जो है ना वो बड़ी जल्दी आपको, यानी रिस्पांस जो है वो जल्दी आएगा इंशाअल्लाह ताला. अच्छा, शरीक हयात का जो ताउन है, अगर आप मैरिड हैं तो वो इंशाअल्लाह ज़रूर रहेगा, जिससे बहुत सारे घरेलू मसाइल का भी जो ख़ात्मा है वो होता हुआ नज़र आएगा. इसके अलावा आप अगर किसी क्रिएटिव काम से रिलेटेड हैं, तख्लीकी काम से रिलेटेड हैं, तो आपके काम को सराहा जाएगा, आपकी तारीफ़ की जाएगी इंशाअल्लाह. और आप लोगों के अगर करीबी रिश्तेदार आपके किसी पर्सनल मामले में इन्वॉल्व होना चाहें तो कोशिश कीजिएगा कि उनकी इन्वॉल्वमेंट को रोकें. आप मतलब जो ख़ुद कर सकें आप अपने लिए डिसीजन. मिसाल के तौर पे अगर आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं और घर में भाइयों बहनों के साथ या वालिदैन के साथ कोई मामला है, तो उसको कोशिश करें कि ख़ुद सॉल्व करें, किसी और को बीच में शामिल ना होने दें. अच्छा, अगर आप बात करते हैं ना शख्सियत में निखार आना जिसको कहते हैं, वो भी आप इस हफ्ते देखेंगे कि शख्सियत में, आपकी पर्सनैलिटी में निखार जो है वो ज़रूर आएगा इंशाअल्लाह ताला. हासिदीन जो हैं उनकी जो भी सरगर्मियाँ आपके ख़िलाफ़ हैं, ज़ाहिर है उनमें हासिदीन कामयाब नहीं होंगे. अल्लाह ताला
آپ کو محفوظ رکھے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کی ظاہر ہے آپ لوگ محنتی لوگ ہیں اور ایمانداری سے آپ اپنا ٹاسک جو ہے جو بھی آپ کو دیا جاتا ہے ٹیک اپ کرتے ہیں، تو آپ نے اس ہفتے میں جو پازیٹیو انرجی ہے اس کو آپ دیکھیں اور اپنے فوکس کو جو ہے وہ بالکل اسٹریٹ رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ معدے سے ریلیٹڈ معاملات اور بونز اور جوائنٹ سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان سے کچھ تھوڑی بہت صحت میں پریشانی آ سکتی ہے، تو اس کو ٹائملی اگر ہینڈل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ صحت جو ہے اس کے معاملات ضرور جو ہیں وہ ٹھیک رہیں گے انشاءاللہ۔ اس ہفتے کا اگلا جو برج جس کی ہم بات کریں گے برج دلو ہے، جس کو ایکویریس کہا جاتا ہے انگلش میں۔ آپ لوگ اگر 21 جنوری سے 19 فروری کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج جو ہے وہ دلو یعنی ایکویریس ہے، جس کا حاکم سیارہ زحل ہے۔ اس کو یورینس سے بھی پڑھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ کسی بھی وجہ سے یاد نہیں ہے، مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ سین ہے، شین ہے، سے ہے یا سواد ہے، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ دلو یعنی ایکویریس ہے۔ اچھا، آپ کا یا ہمارا تعلق جس دین مذہب مسلک سے ہے، ہم سب کے سب اللہ تعالیٰ کی ہی مخلوق ہیں، اور بطور مخلوق ہمیں چاہیے کہ اپنے خالق یعنی اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے تعلق کو خوبصورت، بہترین اور مضبوط بنائیں۔ اور بطور مسلمان ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی جو باعمل نمازیں ہیں ان کی حفاظت کریں، قرآن کریم کی روزانہ بنیادوں پر تلاوت کریں، اور درود و سلام اور استغفار کی جو کثرت ہے وہ ہمیں اپنی روٹینز میں شامل رکھنی چاہیے۔ ایکویریس والوں کو اس ہفتے یا اللہ یا قویو کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ کرنی چاہیے بعد از نماز فجر، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ صدقات جو ہیں آپ اپنی توفیق اور استعداد کے حساب سے جو کھانے پینے والی اشیاء ہیں، اناج ہے، اس کے دیجیے، صدقہ جو ہے وہ رد بلا ہوا کرتا ہے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب۔ اس ہفتے میں نا آپ لوگوں نے بیلنس رکھنا ہے اپنے کام میں اور محبت کے معاملات میں، کیونکہ زیادہ تر توجہ آپ کی محبت سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں ان پر رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے، جس کے باعث دوسرے بہت سے کام جو ہیں وہ ادھورے بھی رہ سکتے ہیں، تو پھر بعد میں پھر پرابلم جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ اچھا، صحت جو ہے، ذہنی صحت جو ہے، خاص طور پہ سٹریس لیولز جو ہیں ایکویرینس کے وہ ہائی ہو سکتے ہیں۔ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے آپ کو جتنا ریلیکس رکھ سکیں وہ رکھیں۔ دوست احباب کی کوئی محفل ہے اس میں جائیے، ان کی وجہ سے بھی جو پریشانی ہے وہ کم ہو سکتی ہے یا سٹریس کا لیول لو ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ لوگ جو بھی نیا کام شروع کر رہے ہیں، کوئی پروجیکٹ سٹارٹ کر رہے ہیں، کوئی نیا بزنس سٹارٹ کر رہے ہیں، کوئی نئی اسائنمنٹ آپ کو ملی ہے، جاب آپ کر رہے ہیں، تو وہ آپ کی زندگی میں ایک بہت آپ کہہ لیں اہم معاملہ ہوگا۔ ایکسپیرینس کے حوالے سے اچھا ایکسپیرینس جو ہے وہ ضرور ملے گا آپ کو انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ بیرون ملک جو آپ کے دوست احباب یا رشتہ دار مقیم ہیں، ان کے ساتھ آپ کے اگر رابطے منقطع ہوئے تھے یا کافی عرصے سے رابطے نہیں ہوئے تھے تو وہ رابطے جو ہیں وہ بحال ہونا شروع ہوں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو شریک حیات کا جو تعاون ہے یعنی لائف پارٹنر کا، وہ آپ کے ساتھ رہتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ کاروبار جو ہے وہ وسعت تو اختیار ضرور کرے گا انشاءاللہ، مگر جو ڈیسیجنز ہیں وہ آپ لوگوں نے بہت سوچ سمجھ کے جو ہیں وہ پھر کرنے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ غیر قانونی معاملات اگر سامنے آ رہے ہیں تو ویسے بھی اور اس ہفتے میں بھی ہمیشہ یعنی ان میں آپ نے یا ہمیں سب کو ملوث ہونے سے گریز کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو لوگ نئی ملازمت پہ سوئچ اوور کرنا چاہ رہے ہیں، اچھی آفرز جن کے پاس ہیں، تو وہ بھی آپ سمجھ لیجئے کہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ سوئچ اوور کرتے ہوئے اسی ویک میں جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ ناظرین، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ پائسز کی بات کر لیتے ہیں، برج ہوت کی، اردو عربی فارسی میں ہوت اور انگلش میں پائسز۔ آپ لوگ اگر 20 فروری سے 20 مارچ کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج ہوت یعنی پائسز ہے،
اور حاکم سیارہ جو ہے وہ ہے جوپیٹر، مشتری. اور آپ کو اگر کسی بھی وجہ سے اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے مگر آپ کے نام کا پہلا حرف دال ہے یا چے ہے تو بھی آپ کا برج جو ہے ہوت یعنی پائسس ہے. آپ کا اور ہمارا تعلق جس دین مذہب مسلک سے ہے، ہم سب کے سب اللہ رب العزت کی مخلوق ہیں. تو بطور مخلوق ہمیں چاہیے کہ اپنے خالق یعنی اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے تعلق کو خوبصورت بنائیں، بہترین بنائیں، مضبوط بنائیں. اور بطور مسلمان ہمیں چاہیے کہ اپنی باعمل نمازوں کی حفاظت کریں، قرآن کریم کی تلاوت روزانہ بنیادوں پر کریں. اس کے علاوہ درود و سلام اور استغفار کی کثرت جو ہے وہ بھی ہمیں اپنی روٹینز میں ضرور شامل رکھنی چاہیے. اچھا، اس ہفتے برج ہوت والوں کے لیے یا اللہ ہو یا معز یعنی عزت عطا کرنے والا، آپ اس کو یا معزو بھی پڑھ سکتے ہیں یا معز بھی پڑھ سکتے ہیں، یا اللہ ہو یا معز، یا اللہ ہو یا معزو، جس طریقے سے پڑھنا چاہیں. 3 تسبیحات بعد از نماز فجر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ. اچھا، آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب. ہاں، اس سے پہلے صدقات جو ہیں وہ میں عرض کر دوں کہ آپ لوگ جو ہیں اپنی توفیق اور استعداد کے حساب سے اناج یا کھانے پینے والی چیزوں کے جو دے سکیں وہ ضرور دیجیے. آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب. پائسز والوں سے عرض کروں گا کہ گھریلو معاملات جو ہیں وہ آپ کی خاص توجہ کے مستحق ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. اگر آپ پارٹنرشپ میں کام کر رہے ہیں تو اللہ کی مہربانی سے اس میں آپ کو بہت سارا پروفٹ یا منافع جو ہے وہ ضرور ملے گا انشاءاللہ تعالی. لانگ ٹرم اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر اس کو کرنے سے پہلے تھوڑا سا ریویو کر لیں، اپنے پلان کو تسلی کر لیں تاکہ بعد میں کوئی پچھتاوا وغیرہ نہ ہو. صحت کی بہتری اس ہفتے میں جو ہے وہ لو انرجی لیولز اور لیتھارجک فیلنگ یا کمزوری کی جو آپ کو فیلنگ رہی، اس سلسلے میں چیزیں جو ہیں صحت کے حوالے سے وہ انشاءاللہ بہتر ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. اور محبت کے معاملات میں جو ہے آپ پروگریس ہوتی ہوئی دیکھیں گے. خاص طور پہ وہ ہوتی افراد میل ہیں یا فیمیل جو پسند سے شادی کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے معاملات جو ہیں وہ اس طرح سے بہتر ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں کہ اگر فیملی کی طرف سے کوئی ریزسٹنس تھا تو وہ انشاءاللہ ضرور دور ہو جائے گا. اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان سے میں یہ کہوں گا کہ آپ نے جو محنت کی اس کے حوالے سے تعلیمی امور میں آپ کو انشاءاللہ کامیابی ضرور ہوگی. اگر آپ کسی جگہ پہ ملازمت کر رہے ہیں، پرائیویٹ کر رہے ہیں یا گورنمنٹ کی ملازمت کر رہے ہیں، ملازمت سے متعلقہ امور میں ذمہ داریاں آپ کی بڑھتی ہوئی نظر آ سکتی ہیں. اچھا، اور آپ ان ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے نبھاتے ہوئے بھی ضرور نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. اس کے علاوہ جو لوگ پائسینز انعامی اسکیموں میں دلچسپی رکھتے ہیں، پرائز بانڈز ہیں، لاٹریز ہیں، ان کے لیے گڈ لک جو ہے وہ مطلب ان کی لک جو ہے وہ ان کو فیور کرتی ہوئی نظر آ سکتی ہے. اچھا، اگر آپ کے کوئی بہن بھائی یا آپ کے کوئی دوست احباب بیرون ملک مقیم ہیں تو عین ممکن ہے کہ وہ سرپرائز وزٹ جو ہے وہ آپ کو دے سکتے ہیں، اور وہ چیز بھی کافی یعنی ایک پازیٹیو امپیکٹ جو ہے وہ آپ کی شخصیت کے اندر جو ہے وہ لا سکتی ہے. اس کے علاوہ روحانیت کا جن کو شوق ہے پائسینز کو، شوق میں بھی اضافہ ہوتا ہوا نظر آ سکے گا اور رہنمائی بھی جو ہے وہ بہتر طریقے سے ملتی ہوئی نظر آ سکے گی انشاءاللہ تعالی. اس کے علاوہ آپ لوگ جو ہیں ایک چیز کا خاص خیال رکھیں کہ جب آپ سوشل سرکل کے اندر موو کریں، لوگوں سے ملنا ملانا جب آپ کا ہو، تو جہاں پہ آپ کو فیلنگ آئے نا کوئی نیگیٹیوٹی کی، کوئی بات ڈریگ کر رہا ہے، بحث مباحثے کی طرف بات کو لے کے جا رہا ہے، تو آپ نے اس چیز کو ایوائڈ کرنا ہے.